अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं डॉक्टर अरशद नदीम आवान आपकी खिदमत में एक छोटी सी डिस्कशन के साथ हाज़िर हूँ। कुछ ऐसे इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम जो कि हम अक्सर औक़ात उसको नज़रअंदाज कर देते हैं और उनका ताल्लुक बिल वास्ता या बिला वास्ता हमारी पूरी ज़िंदगी के साथ जुड़ा हुआ होता है, और अगर हम उसकी प्रैक्टिस ना करें तो वो हमारी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बन सकते। देखिए, हम ज़िंदगी में हर चीज़ शुरू करने से पहले उसकी प्रैक्टिस करते हैं। दुनिया का कोई काम क्यों ना हो, हम उसकी प्रैक्टिस करते हैं। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि ओवरऑल हमारी ज़िंदगी को शेप देती हैं, हम उसकी प्रैक्टिस को यकसर भूल जाते हैं। मिसाल के तौर पर कि हमें अपने गुस्से को कैसे काबू पाना है। हमने जो कुछ सीखा, या तो अपनी सराउंडिंग से सीखा, या अपनी एनवायरनमेंट से सीखा, या फिर अपनी गलतियों से सीखा। अगर हम उसको फोकस कर गए तो हमने सीख लिया, और हमने अगर फोकस ना किया तो फिर हमारी ये तब्दीली हमारे जिस्म के अंदर होती रहती है। हम ऐसे मकाम पे आ जाते हैं कि हम ये बात भी भूल जाते हैं कि ये भी एक ऐसी चीज़ थी, ऐसी स्किल थी जो हमें आनी चाहिए थी। हमें कंट्रोल करनी चाहिए थी, हमें अपने गुस्से पे कंट्रोल करना चाहिए था। हमारी पॉजिटिव हैबिट्स और पॉजिटिव एटीट्यूड, इनकी प्रैक्टिस ज़रूरी होती है। हम अपनी ज़िंदगी में इन चीज़ों को बिल्कुल कोई तवज्जो नहीं देते। हम दुनिया के कामों में इतने मसरूफ़ होते हैं कि हम ये भूल जाते हैं कि यही वो चीज़ है, यही वही नफ्सियात है जो हमारे सारे कामों को शेप देती है, और हम इस बुनियादी फैक्ट को जो है वो भूल जाते हैं। अगर किसी के सामने ये बात की जाए तो वो तो या उसका मज़ाक बना लेते हैं, या वो हँसते हैं कि ये देखें ये कैसी बातें कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, ये चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमें वाक़ई इसकी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। हम देखते हैं, जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ में देखते हैं, वो शुरू से अपने करिकुलम में बच्चों को इन तमाम चीज़ों को बताना सिखा देते हैं। उन्हें बता देते हैं कि अगर आपको गुस्सा आए तो आप कौन-कौन से ऑप्शन जो है ऑप्ट कर सकते हैं। आपको गुस्से की हालत में क्या करना है? आपने खामोश रहना है, आपने दूसरे को सुनना है, उस वक़्त किसी किस्म का रिएक्शन नहीं करना, आपने उस वक़्त कोई रिप्लाई नहीं देना, आप खामोश हो जाएँ, बैठे हुए हैं तो खड़े हो जाएँ, पोज़ीशन चेंज कर लें, ये सारी बातें। अगर अगर मैं आपको ये सारी बातें कर रहा हूँ तो आप थोड़ी देर के लिए वीडियो जो है वो स्टॉप कर देंगे। आप कहेंगे, "दीज़ आर ऑल द फैक्ट्स आई नो वेरी वेल देन यू।" परफेक्ट, यू नो वेरी वेल देन मी। लेकिन आपने कितनी इसकी प्रैक्टिस की है? आप कभी इस कंडीशन से गुज़रे और आपने इसकी प्रैक्टिस की है? क्या वो आपकी बॉडी का हिस्सा बन गया है? आप जब गुस्से में हो तो आपको याद आता है कि मुझे कहाँ खामोश रहना है? आपको जब गुस्सा हो आपको पता है मैंने पोज़ीशन चेंज करनी है? आप जब गुस्से में हो तो आपको पता है मैंने पानी पीना है? नहीं, ये आपके ज़हन में नहीं आता, बिकॉज़ हमने इसकी प्रैक्टिस नहीं की। हमारे अंदर वो इतना हौसला नहीं उसकी प्रैक्टिस करने का। हम समझते हैं शायद ये हमारे अंदर मौजूद है और हम ऑटोमेटिकली इसको जो है कवर अप कर लेंगे। ऐसी हर इंसान के अंदर ये तमाम क्वालिटीज़ मौजूद होती हैं, लेकिन उसने इन क्वालिटीज़ को कितना पॉलिश किया है ये मैटर करता है। हमने इस चीज़ की प्रैक्टिस नहीं की, हम इस चीज़ को पॉलिश नहीं कर पाए। हम गुस्से की कंडीशन में तो आते हैं, लेकिन हमें गुस्से के वक़्त में क्या डील करना है वो हम भूल जाते हैं, और हम ये कहते हैं हमें तो ये सब चीज़ आती है, हम तो ये कर सकते हैं, बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं। जब तक आपकी प्रैक्टिस ना हो, आप इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं बना सकते, और इसके कॉन्सिक्वेंसेस, इसके नताइज इंतहाई ख़तरनाक होते हैं। या लड़ाई हो जाती है, या आपका कोई अच्छा रिलेशन ख़त्म हो जाता है, या आपकी जॉब चली जाती है, या आप अपनी कुलीग की जो गुडविल है वो नहीं हासिल कर सकते, या आप अपने बॉस की गुडविल नहीं हासिल कर सकते, आपको अच्छा रेफ़रेंस नहीं मिल सकता। आप इस एक चीज़ से जुड़ी हुई कितनी चीज़ों को जो है लॉस कर जाते हैं। लेकिन अगर कोई आपसे ये कहे कि क्या आपने इसकी प्रैक्टिस की? तो आप या तो उस शख्स को अच्छा नहीं समझेंगे, या आप उसका मज़ाक उड़ाएँगे, और या फिर आप समझेंगे पता नहीं ये चीज़ें तो मुझ में ऑलरेडी हैं, मुझे समझने की कोई ज़रूरत नहीं है, या किसी को मुझे समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम ये कहकर अपने आप को, अपनी ईगो को सैटिस्फाई कर देते हैं, हम अपनी ईगो को हर्ट नहीं करना चाहते। दरअसल ये चीज़ जो है वो प्रैक्टिस माँगती है। हमें इस तरीके से अपने जितने भी एटीट्यूड्स हैं उनको प्रैक्टिस करना चाहिए। हमारे यहाँ किसी किस्म का कोई फ़ोरम नहीं है,
کوئی انسٹیٹیوشن نہیں ہے جو کہ ان چیزوں کو ہماری ذات میں انکلکیٹ کر سکے، تو ہم ایک اچھے انسان اور ایک اچھا معاشرہ جو ہے وہ پروڈیوس کر سکیں گے۔ لیکن اگر ہماری نفسیات کو جو ہے وہ ایڈریس نہ کیا جائے، بچپن سے ہی ہمیں اس چیز کو کھلا چھوڑ دیا جائے، تو یہ جو ہے زیادہ تر 10% لوگ ایسے ہوں گے کہ جنہوں نے اپنے ماحول سے، اپنے والدین سے اور اپنے اسکولوں سے سیکھ لیا ہوگا، لیکن 90% لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس چیز کو اگنور کر دیتے ہیں، اور نتیجہ اس کا انتہائی خطرناک ہوتا ہے۔ وہ ساری زندگی اپنے آپ کو ایک ایسے مقام پر آ کر افسوس کرتے ہیں، کاش میں نے ایسا نہ کیا ہوتا۔ اگر آپ بہت بڑے بڑے مجرموں کو جا کے دیکھیں جنہوں نے قتل کیے ہوتے ہیں، تو اگر آپ ان کا انٹرویو دیکھیں تو انٹرویو میں ان کا ایک جملہ ہوتا ہے، کاش میں نے ایسا نہ کیا ہوتا، کاش میں نے اپنے غصے پہ قابو پا لیا ہوتا۔ ہر جگہ پر آپ لا چلے جائیں، کورٹس میں چلے جائیں، جہاں پہ ڈائیورس ریشو زیادہ ہوتی ہے، تو کسی ایک یا ہسبینڈ یا وائف سے پوچھیں تو اس کا جملہ یہی ہوتا ہے، کاش میں نے غصے پہ قابو پایا ہوتا۔ قتل کیسز کے پیچھے دیکھیں، آپ کو پتہ لگے کاش میں نے اپنے غصے پہ قابو پایا ہوتا۔ آپ جہاں ریلیشن فریکچرڈ ہو چکے ہوتے ہیں، آپ وہاں جائیں، وہ یہ کہ جملہ کہیں گے، کاش میں نے اپنے غصے پہ قابو پا لیا ہوتا۔ تو یہ سب چیزیں ایک کاش، ایک افسوس میں بدل جاتی ہیں، لیکن اس وقت ہمیں کوئی خیال نہیں آتا۔ جس طرح ہم دیکھتے ہیں اسکولوں میں ہیں تو ہمیں بچوں کو 5-6 پوائنٹس ذہن میں رکھا دینے چاہیے، ان کو ریپیٹ کرا کے ریہرسل کروا دینی چاہیے۔ آپ کو غصہ آئے، آپ نے خاموش ہو جانا ہے۔ آپ کو غصہ آئے، آپ نے جو ہے دوبارہ اس کو ریورس نہیں ہونا۔ آپ کو غصہ آئے، آپ سچویشن چینج کر لیں۔ آپ کو غصہ آئے، آپ اپنی پوزیشن چینج کر لیں۔ آپ کو غصہ آئے، آپ ٹاپک چینج کر لیں۔ آپ کو غصہ آئے، اپنے ایکسپریشن کنٹرول کر لیں۔ آپ کو غصہ آئے، آپ پانی پی لیں۔ یہ چند ایک چیزیں ایسی ہیں جو کہ ہمیں بار بار ریہرسل کرنی ہوتی ہیں، ہمیں پریکٹس کرنی ہوتی ہیں، اور ہمیں اگر کسی ایسے مقام پہ ہمیں غصہ آ جائے تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمیں اس دفعہ غصہ آیا تو میں نے اس میں کتنے پوائنٹس میرے ذہن میں تھے، میں نے کتنا ریئیکٹ کیا، میرا بیہیویئر کتنا ریئیکٹیو تھا۔ یہ کوئی انالیسس ہونی چاہیے، کوئی بک ہمارے پاس ہونی چاہیے، کوئی پوائنٹ ہمارے پاس ہونا چاہیے جو ہم کر لیں۔ تو ناظرین، میری اس چھوٹے سے کلپ کا مطلب یہ تھا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کروں کہ کیا یہ نفسیاتی چیزوں کی جو ہے پریکٹس کی ضرورت نہیں ہوتی؟ آپ بچوں کو میتھس کی پریکٹس کرواتے ہیں، انگلش کی کرواتے ہیں، دنیا کے ہر کام کی کرواتے ہیں، ٹیلرنگ اپنی پریکٹس کراتا ہے، جو مکینک ہیں اپنی پریکٹس کراتے ہیں، دنیا کا ہر سبجیکٹ اپنی پریکٹس کراتا ہے، لیکن وہ سبجیکٹ جس کے اوپر ہماری زندگی بیس کرتی ہے، اس کی کسی بھی جگہ پہ کوئی پریکٹس نہیں ہے۔ ہمارے پاس مینوسکرپٹ تو موجود ہے، ہمارے پاس پوائنٹس انفارمیشن تو موجود ہے، لیکن ہمارے پاس پریکٹس نہیں ہے۔ تو یہ پریکٹس ہمیں کیسے کرنی ہوتی ہے؟ یہ ہر شخص کی اپنی علیحدہ اپروچ ہے۔ وہ خود کیسے پریکٹس کرتا ہے، وہ اپنے بچوں کو کیسے پریکٹس کراتا ہے، وہ اپنی فیملی میں کیسے پریکٹس کراتا ہے۔ جب آپ اس کو پیٹرن میں ڈال دیں گے تو آپ یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ مجھے آج میں نے پریکٹس کی تو کل میرا سب کچھ فکس ہو جائے گا۔ نو، اٹ ٹیکس ٹائم، اٹ ٹیکس ایجز۔ لیکن اگر 1 سال کی پریکٹس آپ کی 50 سالہ زندگی پہ بھاری ہو سکتی ہے تو میرا خیال ہے اسے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ دوسری بڑی بات، اگر آپ کو اس پریکٹس کے 10 پوائنٹ ہیں تو ہو سکتا ہے آپ 1 مہینے میں کسی مقام پہ جائیں تو آپ جب غصے میں ہو تو شاید 1 پوائنٹ آپ پریکٹس کر لیں، تو آپ دیکھیں گے آپ کو بڑا اچھا لگے گا کہ اچھا میں نے اس وقت یہ 1 پوائنٹ پریکٹس کر لیا ہے۔ ہو سکتا ہے اگلے مہینے آپ دوسرا پوائنٹ پریکٹس کر لیں، ہو سکتا ہے تیسرے مہینے آپ 3 پوائنٹ پریکٹس کر لیں۔ تو ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ آپ کسی حد تک اپنی اس جو اینگر ہے، جو کہ آپ کی سب کچھ ڈسٹرائے کر رہا ہے، آپ اسے کنٹرول کر سکیں۔ تو اگر میری بات سے کسی حد تک آپ ایگری ہیں تو مجھے ضرور کمنٹ کر دیجیے گا، اور آپ کے ساتھ دوبارہ اس موضوع پہ بات چیت ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نگہبان۔